बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाज़रीन, आज का मौजू खुसूसन ईद अल अज़हा जानवरों की कुर्बानी के बारे में और गरीबों, मस्कीनों, यतीमों और अपने हमसायों के साथ कैसा रवैया रखना चाहिए, उसके ऊपर मबनी एक खूबसूरत सा वाक़या और चंद हदीस मुबारक जिसमें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अरशाद मुबारका भी मौजूद हैं। और इस वाक़ये में एक गरीब बुज़ुर्ग जो एक छोटे से गांव में रहता था, उसके ऊपर मबनी एक खूबसूरत सा वीडियो है। आपसे गुजारिश है आप इस मुकम्मल वीडियो को मुलाहज़ा करें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा यकीनन। क़ुरबानी की रूह सिर्फ़ जानवर ज़ब्ह करना नहीं, बल्कि अपनी महबूब चीज़ अल्लाह की रज़ा के लिए खुलूस के साथ पेश करना है। हाजी अब्दुर्रहमान और नौरानी की कहानी हमें सिखाती है क़ुरबानी के जानवर के साथ नरमी, मोहब्बत और एहतराम अख्तियार किया जाए और उसके बाद गुरबा व मसाकीन को फरामोश न किया जाए। क़ुरबानी के बाद सिर्फ़ गोश्त तकसीम ना हो, बल्कि दिल भी तकसीम हो, मोहब्बत बिखरे और खुशी हर दर पर पहुँचे। हाजी साहब की तरह हमें चाहिए कि यतीमों, बीवाओं और महताजों का ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि असल है कि हमें उनकी मदद करनी चाहिए। क़ुरबानी तब मुकम्मल होती है जब उसका असर हमारे रवैयों में, अखलाक में और दिलों में नज़र आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ुरबानी के दिन अल्लाह ताला के नज़दीक खून बहाने से ज़्यादा महबूब कोई अमल नहीं, और वो जानवर क़ियामत के दिन अपने सींगों, बालों और खरों समेत आएगा और खून ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाता है। तिरमिज़ी। एक और हदीस, तुम हर हाल में अल्लाह से डरते रहो, नमाज कायम रखो, ज़िकात दो और मज़लूमों की मदद करो। बुखारी। लिहाजा ईद कुर्बान के मौके पर हमें चाहिए कि सिर्फ़ ज़ाहिरी कुर्बानी पर इक्तिफ़ा न करें, बल्कि अपने नफ्स, माल, वक्त और रवैये की कुर्बानी देकर माशरे में रहमत बनकर भरें। अपने दरवाज़े हैं इन लोगों के लिए खोलें जो खामोशी से सारा साल ईद की खुशबू के लिए तरसते रहते हैं। यही है ईद का असल पैगाम। खुशियाँ बांटो, दिल जोड़ो और अल्लाह के बंदों के लिए बाइस राहत बनो। उन्वान, जानवरों के साथ नरमी। एक कुर्बानी की मुकम्मल कहानी मोहब्बत का रिश्ता। एक छोटे से कस्बे में वाक़ा सब्ज़ाज़ारों के बीच एक बूढ़े शख्स हाजी अब्दुर्रहमान का छोटा सा घर था। उमर ने चेहरे पर झरियाँ डाल दी थीं, मगर दिल आज भी बच्चों जैसा नर्म था। हाजी साहब हर साल ईद अल अज़हा पर कुर्बानी करते थे, मगर उनकी कुर्बानी में कुछ ख़ास बात होती थी। वो जानवर से एक रिश्ता बना लेते थे। उस साल भी हाजी साहब ने करीबी मंडी से एक खूबसूरत सफ़ीद बकरे को ख़रीदा। उसका रंग चमकता हुआ सफ़ीद, आँखों में मासूमियत और चाल में वक़ार था। हाजी साहब ने उसका नाम रखा नूरानी। ये मेरा मेहमान है, मेरे रब के दरबार में पेश किया जाने वाला नजराना। वो बकरीद से 2 हफ्ते पहले उसे घर लाए और घर के सहन में एक छोटा सा सायादार गोशा उसके लिए मखसूस कर दिया। नूरानी के लिए चारे में बेहतरीन सब्ज़ चारा, ताज़ा पानी और कभी कभार गड़ का टुकड़ा भी दिया जाता। बच्चे इसके साथ खेलते, हाजी साहब उससे बातें करते और सुबह शाम उसके पास बैठकर तलावत करते। बेटा, ये कुर्बानी सिर्फ जानवर का गोश्त नहीं, बल्कि दिल की कैफियत है। जो जानवर तुझे अल्लाह के हुजूर पेश करना हो, उसे मोहब्बत से पालो, उसका ख्याल रखो। पड़ोसियों ने कभी ऐसा मंजर नहीं देखा था। उनके लिए जानवर महज एक फरीज़ा था, एक रस्म, लेकिन हाजी साहब के लिए ये एक इबादत थी। वो नूरानी को देखते, इसके सर पर हाथ फेरते और आसमान की तरफ नज़रें उठाकर कहते, या अल्लाह, इस जानवर को अपनी राह में कबूल फरमा। जैसे तूने इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कबूल की, वैसे ही हमारी नीयत को कबूल फरमा। आयत करीब आती जा रही थी और नूरानी हाजी साहब का प्यारा दोस्त बन चुका था। मोहल्ले के बच्चे भी नूरानी से मानुस हो गए थे। कोई उसे पानी देता, कोई घास और कोई उसके साथ तस्वीरें खींचता, मगर हाजी साहब बच्चों को रोकते। दिखावा ना करो, ये इबादत है। इबादत में खुलूस हो, रयाकारी नहीं। एक दिन एक शख्स ने हाजी साहब से कहा, इतना प्यार करते हो, फिर कैसे ज़बह करोगे? हाजी साहब की आंखें भर आईं, मगर उन्होंने कहा, मोहब्बत का मतलब कुर्बानी से इनकार नहीं। मोहब्बत का मतलब है कि जो चीज़ दिल के करीब हो, वही अल्लाह के स्पर्द कर दी जाए। यही तो असल आजमाइश है। कुर्बानी की रात, ईद से एक रात पहले, हाजी साहब अपने हिजरे में बैठे कुरान पाक की तलावत कर रहे थे।
باہر صحن میں نورانی آرام سے بیٹھا اپنے پیروں کو چاٹ رہا تھا۔ فضا میں ایک عجب سی خاموشی تھی، جیسے کائنات رک گئی ہو۔ حاجی صاحب نے تلاوت بند کی، وضو کیا اور نماز تہجد کے لیے کھڑے ہو گئے۔ نماز کے بعد وہ سجدے میں دیر تک روتے رہے۔ ان کی دعا کچھ یوں تھی: اے اللہ، نورانی میرے دل کے بہت قریب ہے، مگر میں اسے تیرے حضور پیش کرتا ہوں۔ میری نیت میں اخلاص دے، میرے دل کو صبر دے اور میری قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ صبح کی اذان ہوئی، محلے کے ہر گھر میں خوشی، پکوانوں کی خوشبو، بچوں کی ہنسی سنائی دے رہی تھی، مگر حاجی صاحب کے گھر میں ایک سکون تھا جو عبادت سے آتا ہے۔ نماز عید کے بعد حاجی صاحب گھر آئے، نورانی کے پاس بیٹھے اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولے: بیٹا، آج تو اللہ کے حضور جا رہا ہے۔ تیرا جسم دنیا میں رہے گا، مگر تیری روح اللہ کے راستے میں پیش کی جائے گی، تو میرا فخر ہے۔ نورانی حاجی صاحب کی آواز سے مانوس ہو چکا تھا، وہ جیسے اس گفتگو کو سمجھتا تھا۔ بچے جمع ہو گئے تھے، مگر کوئی شور نہیں کر رہا تھا۔ سب خاموشی سے دیکھ رہے تھے کہ آج قربانی ایک رسم نہیں، ایک روحانی لمحہ ہے۔ قربانی سے پہلے حاجی صاحب نے نورانی کو پانی پلایا، اس کے پاؤں دھوئے اور آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر چند لمحے اللہ سے دعا کرتے رہے۔ پھر خود چھری کو تیز کیا اور نورانی کو قبلہ رخ بٹھایا۔ ایک ہی وار میں پوری نرمی اور مہارت سے حاجی صاحب نے قربانی مکمل کی۔ آنکھوں سے آنسو جاری تھے، مگر چہرے پر سکون تھا۔ بچے حیرت سے دیکھ رہے تھے کہ کس طرح ایک شخص نے اپنے سب سے محبوب چیز کو خوش دلی سے اللہ کے سپرد کر دیا۔ پڑوسی آ کر کہنے لگے: ہم نے قربانی تو کی ہے، مگر آج ہمیں اس کی اصل روح سمجھ آئی ہے۔ ایک بزرگ بولے: یہ صرف گوشت بانٹنے کا دن نہیں، دلوں کو بانٹنے کا دن ہے۔ حاجی عبد الرحمن نے ہمیں عبادت کا اصل مفہوم سمجھا دیا۔ قربانی کے بعد کا سکون۔ قربانی کے بعد حاجی عبد الرحمن نے نورانی کے گوشت کو نہایت حکمت و عدل کے ساتھ 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک حصہ رشتہ داروں کو، دوسرا غرباء و مساکین کو اور تیسرا اپنے لیے، مگر سب سے اچھا گوشت انہوں نے یتیم خانے کے بچوں کو بھیجا۔ جب یتیم خانے کے بچوں نے وہ گوشت دیکھا تو آنکھوں میں چمک آ گئی۔ سال بھر میں شاید یہ ان کے لیے پہلا موقع تھا کہ عید کی خوشبو ان کے دسترخوان تک پہنچی۔ اسی شام حاجی صاحب بچوں کے ہمراہ وہاں پہنچے۔ بچے دوڑ کر ان سے لپٹ گئے: حاجی دادا، ہمیں آپ کی قربانی کا گوشت بہت پسند آیا، شکریہ۔ ایک بچہ معصومیت سے بولا: کیا نورانی ہمارا دوست تھا؟ وہ بہت اچھا تھا نا؟ حاجی صاحب کی آنکھیں بھر آئیں، مگر انہوں نے مسکرا کر کہا: ہاں بیٹا، نورانی تم سب کا ہے، دوست تھا۔ وہ اللہ کے مہمان بن کر گیا ہے اور تم سب اس کی خوشبو ہو۔ اس دن حاجی صاحب کے دل میں عجیب سکون تھا۔ انہوں نے قربانی کی اصل روح کو نہ صرف سمجھا، بلکہ ہمیشہ کے لیے اپنے دل میں محفوظ کر لیا۔ دوسروں کو بھی سمجھایا۔ اگلے دن جب محلے کی مسجد میں خطبہ ہوا تو امام صاحب نے حاجی عبد الرحمن کی مثال دی: آج ہم قربانی کو فقط رسم سمجھ بیٹھے ہیں، مگر اگر کسی نے اس عبادت کو پوری روحانیت سے ادا کیا ہے تو وہ ہمارے محلے کے حاجی صاحب ہیں۔ ان کی قربانی ہمارے دلوں میں اثر چھوڑ گئی ہے۔ عید کے دنوں میں جب سب گوشت کھانے، گپ شپ کرنے اور تصویریں پوسٹ کرنے میں مصروف تھے، حاجی صاحب نے عبادت کے سچے رنگ دکھائے۔ انہوں نے جانور کے ساتھ نرمی، خلوص اور دل کی قربانی کو زندہ کر دیا۔ نورانی اب ان کے صحن میں نہیں تھا، مگر اس کی یاد، اس کی معصومیت اور اس کی قربانی آج بھی ہر دل کو نرم کر رہی تھی۔ قربانی مکمل ہو چکی تھی، مگر اس کی خوشبو زمانے تک باقی رہ گئی تھی۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ قربانی صرف جانور ذبح کرنا نہیں، بلکہ اپنے دل کی محبوب چیز کو اللہ کی رضا کے لیے دینا ہے۔ نرمی، خلوص اور سادگی ہی اس عبادت کی اصل ہے، روح ہے۔ اللہ ہمیں بھی ایسی قربانی کی توفیق دے جو دل سے ہو، دکھاوے سے پاک ہو اور دوسروں کے لیے رحمت بن جائے۔ آمین۔ دعا ہے اللہ پاک ہمیں بھی اس ہونے والے عید الاضحیٰ کی ڈھیر ساری خوشیاں نصیب فرمائے اور تمام مسلمانوں کو، خاص طور غریبوں کی، یتیموں کی، مسکینوں کی اور اپنے ہمسایوں کی اس عید پر بہت خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے
تو ویڈیو کو لائک، اور اگر چینل پہ نئے آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ دل مطمئن ہو تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے اور رہتی دنیا تک اسلام کا نام بلند ہے، آمین۔